आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। हेलो दोस्तों, खुश आमदीद, स्वागत, वेलकम हमारे यूट्यूब के नए चैनल रियल सच वाला पर। दोस्तों, कुछ दिन पहले सचवाला जी ने एक डिबेट में हिस्सा लिया था। पहले आप लोग उस डिबेट की बातचीत को गौर से सुने और सचवाला जी जो कह रहे हैं उसे याद रखें प्लीज़। हम आपसे थोड़ी देर में मिलते हैं। तो जी मुफ्ती साहब, आपने जो फरमाया है मैं अपनी बात रखता हूँ। देखें, पहली बात तो खैर मैं इसको दावे के तौर पर कुछ नहीं ले रहा हूँ। जितना मैं समझ पाया, जितना मैं है अब तक, जितना मेरा गौर फिक्र रहा है, उस हवाले से मैं कुछ कहना चाहूँगा। देखिए, कायनात के अंदर या बाहर किसी ऐसी कुव्वत व ताकत के होने का मैं इनकारी नहीं, जो न हमारे ख्याली खुद साख्ता तसव्वुरात का मुहताज है, न हमारी तरफ से दिए गए नामों का मुहताज है, न हमारे हाथों लिखी गई किताबों का मुहताज है, न हमारे हाथों बनाए गए काबे का मुहताज है, न तो वो फर्जी फरिश्तों का मुहताज है और न ही नाम निहाद नबियों रसूलों का मुहताज है। इंसान का पत्थर से कंप्यूटर तक का सफर अकीदों की बुनियाद पर नहीं बल्कि अकल की बुनियाद पर हुआ है। वो लोग जो मजहबी खुदाओं की चक्करों में पड़े रहे, उनका दामन हमेशा खाली रहा, और वो लोग जिन्होंने इन खुदाओं से अपने आप को बेनियाज कर दिया, वही लोग इंसानी जिंदगी में इनकलाब लेकर आए। ये मैं अपनी कुछ सोच थी, मैं आपके सामने रखा। तो मुफ्ती यासिर नदीम साहब से मेरी गुजारिश है कि इस पर वो अपनी कुछ बात रखें। मैं सचवाला जी, इससे थोड़ा सा और क्लियर मैं चाहता हूं कि आप और क्लियर कर दें कि इसके अंदर आपने जो कहा है कि मज़ाहिब का मोहताज नहीं और किसी चीज़ का मोहताज नहीं है, लेकिन दावा अभी तक जो है वो यानी इसमें आपने ये बात जो कही है, आप ये बता दें कि जो सुपर इंटेलिजेंस है उसको आप किस उस जरिए से मानते हैं, यानी क्या कुरान के उससे मानते हैं आप या मज़ाहिब के जो आपने बताया है? मज़ाहिब का तो आपने साफ कहा कि कोई मज़ाहिब नहीं है। जी हाँ, जी ठीक है, यानी आप किसी ऐसी हस्ती को मानते हैं कि जो इस कायनात के अंदर है, जिसने इस पूरी कायनात को बनाया है? नहीं, मैं मानने का लफ्ज तो इस्तेमाल नहीं करता कि जो है मुझे ऐसा लगता है कि कोई है जिसका मैं इनकार नहीं करता। जी तो ये मेरा आपसे सवाल है, आपने जो दावा किया है मुफ्ती साहब, मैं थोड़ा सा यहाँ से लेना चाहूँगा जी जी कि आपने सचवाला जी ये कहा कि मैं कायनात के अंदर या बाहर किसी ऐसी क़ुव्वत का कायल नहीं हूँ जो फरिश्तों का मोहताज हो, मस्जिदों का मोहताज हो, मज़ाहिब का मोहताज हो। ये सारी की सारी जो हैं वो नेगेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उस सुप्रीम बीइंग की। तो आप किसी वजूद के कायल तो हैं ना कि जो सुप्रीम बीइंग हो, या नहीं है? जी हाँ, मैंने अर्ज किया ना मुफ्ती साहब कि जो है किसी के होने ही से जो है सब कुछ है। ठीक है, तो अब देखिए कि हर जानदार के डीएनए में एक मिनट, तो आप अगर किसी वजूद के कायल हैं तो कोई भी वजूद बगैर किसी प्रॉपर्टीज के नामुमकिन है, तो उसकी कोई ना कोई सिफात तो होंगी। वो सिफात क्या हैं? नहीं, अब जैसा देखिए कि मैं एग्जैक्टली मैं नहीं कह सकता कि वो जो है वो कैसा है, कहाँ है, किस तरह से है। तो इसका मतलब तो ये हुआ कि इसका मतलब तो ये हुआ कि आप भी मानते हैं, जानते नहीं हैं। नहीं, मैं मानता नहीं हूँ। मैं चूंकि जानता नहीं है इसलिए नहीं मान रहा हूँ ना। अगर आप स्पेसिफिकली उसको जो है ये साबित कर दें कि वो ऐसा है और उसका नाम ये है, अभी आपने ये कहा कि मैं मानने का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करता हूँ, जानने का लफ्ज इस्तेमाल करता हूँ। इसका मतलब ये कि मैं जानना चाहता हूँ, मैं जानना चाहता हूँ। तो दोस्तों, सचवाला जी ने कहा कि पूरी कायनात में यानी इस पूरी दुनिया के अंदर और बाहर एक ताकत है जो इस दुनिया को चला रही है, और उस सुपर पावर का कोई नाम नहीं है, वो बेनाम है।
اور ان کی وہ بے نام سپر پاور فرشتوں کی محتاج نہیں ہے، نبیوں یا پیغمبروں کی محتاج نہیں ہے، کتابوں یعنی توریت، انجیل، زبور اور قرآن کی محتاج نہیں ہے، اور وہ کسی نام کی بھی محتاج نہیں ہے۔ اور آگے وہ کہتے ہیں کہ انسان کا پتھر سے کمپیوٹر تک کا سفر آستھا کی بنیاد پر نہیں ہوا ہے بلکہ عقل کی بنیاد پر ہوا ہے۔ شاید سچوالا جی کہنا چاہتے ہیں کہ مورتی پوجا آستھا سے نہیں ہوتی بلکہ عقل سے ہوتی ہے۔ اور پھر سچوالا جی آگے کہتے ہیں کہ جو لوگ مذہبی خداؤں کے چکر میں پڑے رہے ان کا دامن ہمیشہ خالی رہا۔ یہاں یہ بات صاف ظاہر ہو جاتی ہے کہ سچوالا جی کسی بھی دھرم کو نہیں مانتے بلکہ وہ سبھی دھرموں اور مذہبوں کے خلاف ہیں۔ آگے پھر وہ کہتے ہیں کہ اور وہ لوگ جنہوں نے اپنے آپ کو فرضی خداؤں سے بے نیاز کر لیا، یعنی جن لوگوں نے دھرم کو چھوڑ دیا، وہی لوگ انسانی زندگی میں انقلاب لائے اور کامیاب ہوئے۔ مفتی صاحب نے جب ان سے پوچھا کہ کیا آپ کسی دھرم کو مانتے ہو، سچوالا جی نے کہا نہیں، میں کسی دھرم کو نہیں مانتا، دنیا میں دھرم نام کی کوئی چیز نہیں ہے، سب جھوٹ ہے۔ پھر مفتی صاحب نے سچوالا جی سے پوچھا کہ آپ جس سپر پاور کو مانتے ہو جو اس دنیا کو چلا رہی ہے، کون ہے وہ، کیا نام ہے اس کا؟ سچوالا جی کہتے ہیں کہ میں مانتا تو نہیں ہوں پر میں جاننا چاہتا ہوں کہ وہ کون ہے، اس کا نام کیا ہے۔ دراصل سچوالا جی مفتی صاحب کو گول گول گھما رہے تھے کیونکہ وہ صحیح جواب دینا نہیں چاہتے تھے۔ اگر سچوالا جی سپر پاور کا نام بتا دیتے تو وہ پھنس جاتے اور ان کی دکان بند ہو جاتی۔ دوستو، دھرم کو نہ ماننے والے لوگ ناستک یعنی ایتھسٹ ہوتے ہیں اور ان کا دیوتا شیطان ہوتا ہے۔ یہ لوگ شیطان کے بتائے ہوئے راستے پر چلتے ہیں کیونکہ شیطان ان سے کہتا ہے کہ زندگی کو اپنی طرح سے جیو، اوپر آسمان میں کچھ نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، نہ ایشور ہے، نہ اللہ ہے، نہ نرک ہے، نہ سورگ ہے، نہ جنت ہے، نہ جہنم ہے، سب دھوکہ ہے، جو کچھ بھی ہے سب اسی زمین پر ہے۔ اور شیطان کہتا ہے کہ خوب عیاشی کرو، شراب پیو، جوا کھیلو، ناچو گاؤ، عیش کرو، کھاؤ پیو اور مر جاؤ، نہ کوئی حساب نہ کوئی کتاب، بس یہی زندگی ہے۔ اور سچوالا جی اب دھرم کے بندھن سے آزاد ہیں، وہ فری لائف جی رہے ہیں یعنی شیطانی زندگی۔ اور اب سچوالا جی پوری دنیا کو دھرم کے بندھن سے آزاد کرانا چاہتے ہیں، خاص کر اسلام دھرم کو اس زمین سے ہٹانا چاہتے ہیں۔ سچوالا جی اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں تو بتاؤ ساری دنیا کو سچ کیا ہے اور آپ کی اصلیت کیا ہے اور آپ چاہتے کیا ہیں؟ شکریہ، دھنیہ واد اس ویڈیو کو دیکھنے کے لیے۔ لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں پلیز۔